सन 1974 में 1974 मेरी और ज़िया मोइनुद्दीन साहब की शादी हो गई। और मैं ये समझती हूँ कि ये एक आम शादी नहीं थी, क्योंकि ये एक रिश्ता था आर्टिस्टिक। ज़्यादा ज़्यादा मैं यही महसूस करती थी। मैं हमेशा बड़े लोगों के साथ रही हूँ, मतलब उम्र में बड़े। और मेरे वालिद भी मुझसे बहुत बड़े थे, वो तो ज़ाहिर ही थे, लेकिन वाक़ई ही पास्ड अवे एट द एज ऑफ 100। तो वो भी, मेरी वालिदा उनसे बहुत छोटी थी। तो मुझे ये बहुत शौक था बड़े लोगों के, उम्र में बड़े लोगों के साथ बैठने का, उठने का। क्योंकि एक अंदर मेरे जो था, एक खोजी, वो ज़ाहिर है कि वो एक इंसान तजुर्बे के साथ एक चलती फिरती किताब होता है। तो मुझे ये बहुत शौक था, और यही वजह थी कि मैं अपने हम उम्र इंसान के साथ शायद शादी करके उस तरह खुश ना रहती, एक आम जिंदगी, जो कि बहुत अच्छी बात है जो लोग होते हैं, लेकिन मेरे अंदर जो एक बात थी वो मैं उसको बयान कर रही हूँ। खैर 75 में फिर थोड़ी सी इस तरह की चीज़ें शुरू हो गई कि एकेडमी अनफॉर्चुनेटली बंद हो गई, और सारे लोग बिखर गए, सारे फनकार बिखर गए। उनके पास काम नहीं था, लेकिन ये है कि उसकी वजूहात थी काफ़ी, जो मैं फिर आगे चल के आपको बयान करूँगी। लेकिन एकेडमी बंद हो गई, विच वॉज़ वेरी सैड। बहुत बहुत दुख हुआ, क्योंकि बहुत लोगों की रोज़ी लगी हुई थी, बहुत लोगों की नौकरियां थी, वो चली गई। और 75 में एक हमारा फिर टूर हुआ, आखिरी, जो कि काबुल, अफ़गानिस्तान हम गए। और वो भी मैं, ज़िया साहब और जो बाकी फ़नकार थे, उसको लीड ज़िया साहब कर रहे थे, ज़िया मोइनुद्दीन साहब। लेकिन सलामत अली ख़ान साहब, उस्ताद शौकत हुसैन ख़ान साहब, और मेहदी हसन साहब, और इस तरह के लोग जो बिल्कुल एक क्रीम ऑफ पाकिस्तान, और रक्स में मैं थी। तो वो हर जगह हम, ज़ाहिर शाह जो थे काबुल के बादशाह थे। अब देखिए कि अफ़गानिस्तान से हमारा क्या रिश्ता था, कितना अच्छा रिश्ता था, एक दोस्ती का रिश्ता था, एक आर्ट का रिश्ता था। जब हम काबुल पहुंचे तो काबुल से अ, इस कदर खूबसूरत लोग, पहचानने वाले असली फ़न को, क्लासिकल गाना तो हर दूसरा इंसान वहाँ पे सीखता है। तो हिंदुस्तान से भी आए हुए थे लोग, आर्टिस्ट। तो ये एक फेस्टिवल था जो कि जाहिर शाह के घर में, असल में महल में, और उसके थिएटर्स थे, और उसका ओपन एयर भी था, उसमें था। और मैदान था बिल्कुल, यानी कि आप सोच नहीं सकते कि रिक्शा ड्राइवर्स और चलते फिरते लोग जो ट्रैफिक में, वो आके इतनी खामोशी से स्टेडियम में क्लासिकल रक्स और क्लासिकल गाने को सुन रहे हैं। हम तो हैरान थे कि इतने, मतलब इतने, जिसे कहते हैं ना सुनवइये, इतने सुनने वाले इन आर्ट्स के अफगानिस्तान में थे। तो हिंदुस्तान से आई हुई थी परवीन सुल्ताना, जो कि और बहुत अच्छी और नामवर कथक की फनकारा उमा शर्मा, वो आई हुई थी। तो उनसे भी मिलने का मौका मिला। और एक दिन हम सब, जाहिर है कि पीछे बैक स्टेज पे रिहर्सल कर रहे थे। तो परवीन सुल्ताना रिहर्सल कर रही थी, और उन्होंने हम तो खामोशी से जाके खड़े हो गए, और वो गाती रहीं, और उनकी आंखें बंद थीं। और मैं बता नहीं सकती कि क्या सहर अंगेज वो एक लम्हा था, जो कि मैं बिल्कुल यूं रह गई कि ये इनको मालूम भी नहीं है, ये रूहानी एक आवाज़ है। तो उसके बाद जब वो रुकी तो उन्होंने देखा कि हम सब उनके आसपास खड़े। तो उन्होंने कहा कि प्लीज़ आप ज़रा, आज हमारा परफॉर्मेंस है, मैं भी गा रही हूँ, और उसी दिन सलामत अली खान साहब भी गा रहे हैं। तो प्लीज़ आप उनसे पूछिए कि वो कौन सा राग गा रहे हैं, ताकि मैं वो राग ना गाऊं। मतलब एक इज्जत, एक रिस्पेक्ट, जो असल में ये जो भी इस क्लासिकल आर्ट में अ, होता है, वो उसको ये पहले तमीज़ के दायरे में रहने का
شعور ہونا چاہیے، اور بڑے ٹریڈیشنل لوگ یہی سکھاتے ہیں کہ بھائی آپ ہر ایک جہاں سے آپ نے سیکھا ہے آپ ان کا نام لیں، آپ ان کو آنر کریں. آج تک یہ نہیں ہوا کہ میں نے ایک اتنی سی بھی چیز کسی سے سیکھی ہو تو میں اسٹیج پہ کہتی ہوں، میں علل اعلان کہتی ہوں کہ یہ والی چیز میں نے ان سے لی، یہ والی چیز میں نے ان سے لی. لیکن ظاہر ہے آپ کا جو ایک خاص استاد ہوتے ہیں وہ تو ظاہر ہے کہ آپ کی بابا مہاراج یہی کہا کرتے تھے کہ استاد جو ہوتا ہے وہ کرم دیوتا ہے، ہوتا ہے، یعنی کہ وہ کرم بناتا ہے، آپ کا پاتھ آپ کو دیتا ہے. اور آپ کی جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ جنم دیوتا ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ آپ کو اس دنیا میں لانے کے وسیلے بنتے ہیں. تو خیر، مطلب یہ بہت ضروری باتیں ہوتی ہیں کہ ہم اپنے تو سینٹرل ایشین جو آرٹس تھے جو کہ افغانستان کے تھرو بھی اور پھر ایران، ٹرکی، اور یہ اس کا انفلوئنس میرے آرٹ پہ، میرے کتھک میں زیادہ ہے، کیونکہ میں ہندوستان میں اور انڈیا میں نہیں پلی بڑھی، تو اس لیے مجھے زیادہ میرا انفلوئنس ادھر سے ہے. کیونکہ ہمارے لوگ بھی، میرے والد بھی زیادہ تر، اب تو خیر بہت دیر سے وہ پاکستان میں منتقل ہو گئے تھے جہاں سے بھی تھے، لیکن یہ ہے کہ وہ بتایا کرتے تھے کہ وہ بھی سینٹرل ایشیا سے بہت عرصہ پہلے ان کے بڑے آئے تھے. تو وہ میرا خیال ہے کہ ایک تو یہ کہ کیا مہیا ہے آپ کو، کون سی ٹریڈیشن، کون سی چیزوں میں آپ اصل میں ہیں، کون سے ملک میں ہیں، تو وہ اس کے مطابق ہی پھر ہوتا ہے، ظاہر ہے. کیونکہ میں بعد میں ذکر کروں گی جب ہندو مائتھولوجی کا ذکر آیا کہ میں اس کے بارے میں کتھک میں چیزیں کروں تو مجھے مشکل پڑی، کیونکہ میں اس کے ساتھ پلی بڑھی نہیں تھی. تو معلوم کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، ہسٹری ہے پوری دنیا کی، اور کوئی بھی یہ سیگریگیشن نہیں ہوتی کہ آپ دنیا کے بارے میں معلوم نہیں کر سکتے. یہ تو اپنی نالج میں اضافے کی بات ہے. تو اس لیے مجھے بہت شوق تھا کہ میں سیکھتی رہوں، سیکھتی رہوں، اور میں واقعی میں سمجھتی ہوں کہ میں کھوجی ہوں. کیونکہ میں اکثر کہتی ہوں کہ آرکیولوجسٹ کون ہوتے ہیں؟ آرکیولوجسٹ وہ ہوتے ہیں جو کھودتے رہتے ہیں، کھودتے رہتے ہیں، کھودتے رہتے ہیں، پھر ان کو ایک اتنی سی کوئی جول ملتا ہے تو اس کو اتنا سنبھال کے نکالتے ہیں کہ کہیں وہ ٹوٹ نہ جائے، اس کو کچھ ہو نہ جائے. برش سے وہ اس کی مٹی جھاڑتے ہیں اور وہ لے کے آتے ہیں باہر، اور اس کو اپنی جان سے زیادہ عزیز سمجھتے ہیں. وہ جو ایک ان کو ہسٹری ملی ہے، ایک جول ملا ہے، تو کتھک میرے لیے وہ جول ہے جس نے مجھے تمیز دی، جس نے مجھے نیچر سے ملایا، جس نے مجھے صوفی رنگ دکھایا. بس یہ ہے.